सरबराह जमीयत उलमाए इस्लाम मौलाना फजल रहमान ने कहा कि सियासी जमातों और सियासी कायदीन को मुल्क के लिए गैर ज़रूरी समझने से ज़्यादा बड़ी हमाकत कोई नहीं। कौमी असम्बली के इजलास से खिताब करते हुए सरबराह जमीयत उलमाए इस्लाम मौलाना फजल रहमान ने कहा कि सियासतदानों को बाख्तियार बनाओ। सियासी लोगों की अहमियत ख़त्म की जा रही है। जहाँ मारूफ और तजर्बाकार हैं, इनको साइड लाइन किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जाहिर है कायदीन की जगह नए नौजवान लेंगे, मगर वो तजुर्बा नहीं रखते और जज्बाती होते हैं। इससे मामलात इतने उलझ जाते हैं कि इस गुत्थी को सुलझाना मुश्किल हो जाता है। सब चीज़ें अपने अंदर समेटना और सारे मामलात के लिए फैसलाबाद का घंटा घर बन जाना, ये शायद एक ख्वाहिश हो सकती है, मगर ये मसले का हल नहीं। एक ही दिन में 4-5 मकामात पर रियासती इदारों पे हमले हुए। इन सारे मामलात को सियासी लोग ही तय कर सकते हैं। आज सियासी लोगों की अहमियत ख़त्म की जा रही है, उनको साइडलाइन किया जा रहा है। सियासतदानों को मामलात हवाले करें, हर चीज़ के लिए खुद अमृत धारा भर जाना। क्या हमारी हुकूमत के पास ये सलाहियत है, ये इख्तियार है कि वो खुद फैसला कर सके? पार्लियामेंट को, सियासी जमातों को, सियासी कायदीन को मुल्क के लिए गैर ज़रूरी समझना, इससे बड़ी हमाकत और दुनिया में और नहीं होती। ऐवान में बैठे फार्म 47 के हैं या 45 के, काम इन्हीं से लेना है। ऑपोजिशन में है, मगर मुल्क को जरूरत पड़ी तो हर कुर्बानी के लिए तैयार है। मौलाना फजल रहमान का कौमी असम्बली में खिताब। कहा कि सियासी कायदीन को गैर जरूरी समझना हमाकत है। सीनियर कायदीन को साइड लाइन किया जा रहा है। पेचीदगियां सियासी लोग ही हल कर सकते हैं। सियासतदानों को बाख्तियार बनाएं, सियासी मामलात इनके हवाले किए जाएं। कहा बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमती रिट खत्म हो चुकी है। मुल्क के बेशतर हिस्सों में हालात कंट्रोल से बाहर हैं। जदीद असलहे से लेस जत्थे बहता रहे हैं और ताकत के इस्तेमाल की बातों से हालात बिगड़ते हैं। दोनों जानिब से इंतहा पर जाना मुल्क की सलामती के लिए सवालिया निशान बन गया है। हुकूमत और अपोजिशन की अख्तर मेंगल को मनाने की कोशिशें। अख्तर मेंगल के सामने नजर सानी की दरख्वास्त दायर कर दी। वजीर आजम के मशीर राना सनाउल्लाह की क़यादत में हुकूमती वफ्द की अख्तर मेंगल से मुलाकात। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा अख्तर मेंगल ने कि वो पार्लियामेंट का हिस्सा रहे। उन्होंने हमारी नजर सानी अपील रजिस्टर कर ली। उम्मीद है हमारी अपील मंजूर होगी। इनका पार्लियामान में रहना बहुत जरूरी है। दूसरी जानिब PTI वफ्द की सरदार अख्तर से पार्लियामेंट लॉजेस में मुलाकात। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साहबजादा हामिद रजा भी शरीक हुए। सहाफियों से बात करते हुए असद कैसर ने कहा अख्तर मेंगल ने इस्तीफे पर नजर सानी की यकीन दहानी कराई है। इस्तीफा वापस नहीं ले रहा, वापसी का कोई इरादा नहीं है। अख्तर मेंगल डट गए, कहते हैं उन्होंने मुझे कायल करने की कोशिश की, मैंने इन्हें कायल कर दिया। 2018 से हर हुकूमत को बलूचिस्तान के मसाइल बताए। बलूचिस्तान के असल मसाइल को कोई समझना ही नहीं चाहता। जबरो तशद्दुद और बलूचिस्तान के इस्तेसाल का मसला हर हुकूमत में उठाया। ऑपोजिशन जमातों ने बलूचिस्तान पर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का मुतालबा कर दिया। असद कैसर कहते हैं हुकूमत मुल्क पर रहम करे, अना से बाहर निकले और बलूचिस्तान पर अपनी संजीदगी जाहिर करे। सरदार अख्तर मेंगल का इस्तीफा पार्लियामान के लिए बाइस से तशवीश है। अब हम पूरे मुल्क में निकलेंगे। ऑपोजिशन इत्तेहाद के इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू। लतीफ खोसा बोले हुकूमत आइन में तरमीम का सोच रही है, इनकी 2/3 अक्सरियत नहीं। हुकूमत ने लाकानूनियत और फुस्तायत बर्पा कर रखी है। महमूद खान अचकजई ने कहा कि बलूचिस्तान के मसाइल पर बोलने वाला इतना मजबूर हुआ कि मुस्ताफी हो गया। हम सबको मिलकर गलतियों का अजाला करना होगा। जर और जोर पर आई हुकूमत की हर सूरत छुट्टी करनी है। ऑपोजिशन ने इत्तेहाद किया BNP सरबराह अख्तर मेंगल से मुलाकात। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शिरकत की दावत। अख्तर मेंगल ने कहा बलूचिस्तान की सूरत हाल कशीदा है, मुल्क की सूरत हाल डिप्रेशन की नजर है, संजीदा फैसले करना होंगे। इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात मौखर। इलेक्शन कमीशन ने लोकल गवर्नमेंट इंतखाबात का शेड्यूल मुअत्तल कर दिया। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इस्लामाबाद लोकल गवर्नमेंट एक्ट में हालिया तरमीम के बायस इंतखाबात ता हुक्म सानी मुलतवी किए गए। £190 मिलियन रेफरेंस में बुशरा बीबी की बरियत की दरख्वास्त पर फैसला महफूज। एहतसाब अदालत फैसला आज सुनाएगी। नैब के आखिरी गवाह पर जिरह भी कल होगी।
عدالت نے چیئرمین نائب کے خلاف توہین عدالت کی درخواست غیر مؤثر قرار دی۔ فیڈر میں 22 سے 23 پی ایم ٹیز ہیں، جو بل دینے والے ہیں ان کی بھی بجلی بند کر رہے ہیں چوروں کی طرح، اور جو بل نہیں دینے والے ان کی بجلی بند ہو رہی ہے۔ پی ایم ٹی وائز جو ہے وہ لوگوں کی بجلی بند کرنے کا سسٹم بنائے نا، کہ جس پی ایم ٹی سے بل نہیں آ رہا یا چوری ہو رہی ہے، یہ اس پی ایم ٹی کو بند کریں، نہ کہ پورے فیڈر کو بند کریں۔ ڈومیسٹک کنزیومر ہے، ان کی تعداد 2,80,00,000 ہے، اور اس کے لیے ہمیں کم و بیش 5 سے 6 سال کا دورانیہ چاہیے۔ یہ ساری ریفارم آنکھ جھپکتے میں یہ نہیں ہو سکتی، سارے میٹرز چینج ہونے ہیں، ان میٹرز کے آرڈرز ہونے ہیں، ان کی سپلائی، اور جو قومی اسمبلی کے اجلاس میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے معاملے پر بحث، ایم کیو ایم رہنما مصطفیٰ کمال نے سوال اٹھایا۔ بجلی کا بل نہ دینے والے چند گھروں کی سزا کے طور پر پورا فیڈر بند کر دیا جاتا ہے، بل دینے والے بھی لوڈ شیڈنگ کی اذیت برداشت کر رہے ہیں، بتایا جائے سسٹم کب ٹھیک ہوگا۔ وزیر قانون اعظم نذیر نے جواب دیا کہ فیڈر سے ٹرانسفارمر پر منتقلی پر سنجیدگی سے کام کیا جا رہا ہے، بجلی اصلاحات کے لیے 5-6 سال لگیں گے، ریپیئر میٹر لگانے کے اخراجات کے لیے $6 ارب درکار ہیں۔ آصفہ بھٹو زرداری نے ملک میں گیس کے بحران کا معاملہ قومی اسمبلی میں اٹھا دیا۔ ایوان میں سوال کیا، گیس کی کمی کے باعث گھریلو صارفین کو مشکلات کا سامنا ہے۔ وزیر پیٹرولیم مصدق ملک نے جواب دیا کہ ملک میں گیس کے ذخائر ہر سال کم ہو رہے ہیں، ہم درآمدی گیس پر انحصار کر رہے ہیں، مہنگے ایل این جی لا کر سستے میں فروخت نہیں کر سکتے۔ فیصلہ نہ ملے تو آپ چیف جسٹس کے گلے پڑ جاتے ہیں۔ ابھی تو آپ کہتے ہیں 9 مئی کی ویژولز لے کے آئیں، اندھے ہیں جنہیں پتہ نہیں چلتا کہ 9 مئی کو کیا ہوا تھا۔ اتنے بڑے بڑے ایویڈنس ہیں آپ کے خلاف کہ آپ کا بچنا ناممکن ہے، ابھی بھی موقع ہے، معافی مانگیں، میں چلتا ہوں آپ کے ساتھ۔ 9 مئی پر وعدہ معاف گواہ تیار ہو گئے، آپ کے خلاف اتنے شواہد ہیں کہ بچنا مشکل ہے۔ رہنما نون لیگ حنیف عباسی کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا ابھی بھی موقع ہے، پی ٹی آئی 9 مئی پر معافی مانگ لیں، آپ کو معافی میں دلاتا ہوں، یہ کہتے ہیں ویڈیوز لے کر آئے ہیں، کیا یہ سب اندھے ہیں؟ عوامی نیشنل پارٹی کے سینئر رہنما سینیٹر زاہد خان نے سیاست چھوڑنے کا اعلان کر دیا۔ ایک بیان میں زاہد خان نے کہا، نظریات اور سوچ کے ساتھ سیاست کر رہے تھے، بدقسمتی سے ملک میں جو سیاست چل رہی ہے اس میں نظریات کہیں نہیں، موجودہ حالات میں مزید سیاست نہیں کر سکتا، مستقبل کا فیصلہ اپنے خلقے کے لوگوں کے ساتھ مشاورت کے بعد کروں گا۔ علی امین گنڈاپور کو عدالت حاضر ہونا پڑے گا، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کا حکم۔ اسلحہ اور شراب برآمدگی کیس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی طبی بنیاد پر حاضری معافی کی درخواست مسترد، عدالت نے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ ایس ایچ او تھانہ وارا کہو کو علیمے کو آج گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ جماعت اسلامی کسی سیاسی پارٹی سے اتحاد نہیں کرے گی، ہم عوام سے اتحاد کریں گے۔ بجلی ٹیرف میں کمی کے معاہدے پر عمل درآمد کے لیے دھرنا، لانگ مارچ، شٹر ڈاؤن اور پہیہ جام ہڑتالوں سمیت تمام آپشنز موجود ہیں۔ امید جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کے منصورہ میں تاج رہنماؤں سے گفتگو میں کہا، نون لیگ پیپلز پارٹی کی طرح پی ٹی آئی نے بھی آئی پی پی پہ چھوٹ دی، یہ سب باجو کی ایکسٹینشن پر بھی ایک تھے۔ بولے، ایک بادشاہ سلامت نے اپنی شہزادی کے ساتھ بیٹھ کر 2 ماہ کے لیے اپنی طرف سے خیرات کا اعلان کر دیا، ہمیں خیرات نہیں حق چاہیے، وہ بھی پورے پاکستان کے لیے۔ ربیع الاول کا چاند نظر نہیں آیا، مرکزی رویت حلال کمیٹی نے اعلان کر دیا، عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 17 ستمبر بروز منگل ہوگی۔ ڈاکو ہوتے ہیں، شہر کے ہوں یا کچے کے۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار کہتے ہیں، کچے میں کارروائیاں جاری ہیں، پانی کی سطح جہاں کم ہوگی وہاں کارروائی تیز ہوگی۔ کراچی میں اسٹریٹ کرائمز کے خلاف پولیس متحرک ہے، امن و امان کی صورتحال بہتر ہوئی، نتاشا کیس میں پولیس کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹے گی۔
बारिश बरसाने का नया सिस्टम मशरकी सिंध में दाखिल, कराची में कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश का इम्कान। हैदराबाद, ठट्ठा, बदीन, घोटकी, शकारपुर, सखर, लाड़काना, दादू, थरपारकर और खैरपुर में बारिश मुतवक्के। महकमा मौसमियात की इस्लामाबाद और गिरदोनवाह में तेज हवा और गरज चमक के साथ बारिश की पेशन गोई। पंजाब में मरी, रावलपिंडी, गुजरावाला, मुल्तान, डीजी खान समेत दीगर शहरों में भी बादल बरसेंगे। KPK में एबटाबाद, मानसहरा, बिटग्राम, कोहिस्तान, सवात, गिरदोनवाह में तेज हवा और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। बलोचिस्तान में योग, मूसाखेल, बारखान, लोरालाई, जल मक्सी, कलात, लसबेला और खिजदार समेत गिरदोनवाह में बारिश की पेशन गोई। कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के बाज़ मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश की पेशन गोई।